बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, यकीनन आप सब खैरियत से होंगे। वेलकम टू देसी किचन पंजाब। और आज जी हम आपके लिए लाए हैं अपने देसी किचन पंजाब में एक बहुत ही मज़े की रेसिपी। आज बनाने जा रहे हैं हम मुख्तलिफ़ सब्ज़ियों की भुजिया, और इसमें कौन कौन सी सब्ज़ियाँ यूज़ करने लगे हैं ये अभी हम आपको बताते चलेंगे। मटर हैं और जी आलू है, गाजर है, शलजम है और बंद गोभी है। इसके अलावा हम इसमें मेथी यूज़ करेंगे, लेकिन ड्राई मेथी यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हम इनको अच्छी तरीके से वॉश करके फिर कटिंग कर लेते हैं बारीक बारीक। सबको कटिंग करने के बाद हमें जो जो चीज़ें साथ चाहिए होंगी स्पाइसी में, या जो भी हम साथ साथ आपको के साथ शेयर करते रहेंगे। तो लीजिए नाज़रीन, सब्जियों को हमने कटिंग कर लिया है। गाजर, मटर, ये है बंद गोभी, आलू है और शलजम, हरी मिर्च, इनको हमने बारीक बारीक कटिंग कर लिया है। और देखिए कितनी खूबसूरत लग रही हैं। मुख्तलिफ़ किस्म की सब्ज़ी है और इनकी भुजिया भी इसी तरह बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही टेस्टी बनेगा। और इसमें अब जो मिसाले में चीज़ें यूज़ करनी है, वो 2 अदद मैंने मीडियम साइज़ के प्याज ले लिए हैं, इनको कटिंग कर लिया है रफली। और अब जी हम इसमें यूज़ करेंगे घी यूज़ करेंगे। और आप अगर ऑयल यूज़ करना चाहते हैं तो आप ऑयल भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं इसमें घी यूज़ करूँगी। और मुझे इसमें चाहिए 1 कप घी, 1 कप घी मैं इसमें यूज़ करूँगी। तो चलें फिर हम अपनी रेसिपी जो है वो बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम प्याज को हल्का सा ब्राउन कर लेंगे। 1 कप घी में प्याज को हल्का सा ब्राउन कर लेते हैं। उसके अलावा इसमें जो मसाले यूज़ होने हैं, ये है जी लहसुन अदरक का पेस्ट। इसके अंदर मैंने खुश्क धनिया और ज़ीरा भी 1 टेबल स्पून मैंने ज़ीरा लिया है, 1 टेबल स्पून खुश्क धनिया लिया है, और लहसुन अदरक का पेस्ट के अंदर इसको भी शामिल करके इसको मैंने अच्छे तरीके से ग्राइंड कर दिया है। और हल्दी पाउडर है, ये मैंने ली है 1 टीस्पून, ताकि थोड़ा सा इसका अच्छा कलर आए। लाल मिर्च, क्योंकि मैं लाल मिर्च इसमें ज़्यादा यूज़ नहीं करना चाह रही हूँ, मैंने इसमें सिर्फ 1 टेबल स्पून लाल मिर्च ली है। कुछ साथ में हरी मिर्च हम यूज़ करेंगे। और नमक जो है वो हस्बे ज़रूरत है, कि आप इसमें कितना पसंद करते हैं उसके मुताबिक आप नमक और मिर्च जो है वो यूज़ कर सकते हैं। उसके अलावा मैंने ये ली है खुश्क मेथी। आप अगर इसमें ताज़ा हरी मेथी भी डालना चाहते हैं तो वो भी डाल सकते हैं, लेकिन मैं इसमें खुश्क मेथी डाल रही हूँ, ताकि इसका टेस्ट की वजह से टेस्ट जो है वो बहुत ही मज़े का आएगा। सब्जियों का जो टेस्ट है इससे बहुत मज़ेदार बनता है। प्याज हमारे ब्राउन हो रहे हैं हल्के हल्के, और साथ जी मूंग की दाल कुछ बना रहे हैं थोड़ी सी, और उसके अलावा साथ साथ कुछ चावल बॉयल होने के लिए रखे हैं, जिसमें थोड़ा सा ज़ीरा और नमक डाला है, ताकि इसका टेस्ट जो है वो ज़्यादा अच्छा हो। ये रेसिपी दाल और चावल की मैं आपको पहले भी दे चुकी हूँ। आज जो हमारी मेन रेसिपी है वो आज हम बनाएंगे सब्जियों का भुजिया जो बना रहे हैं। प्याज हमारे ब्राउन हो चुके हैं, इससे ज़्यादा ब्राउन नहीं करने। आप इसमें मैं लहसुन अदरक का पेस्ट, ज़ीरा और ये ड्राई खुश्क धनिया जो है वो रखा है वो डालूँगी। थोड़ा सा पकाएंगे। अब इसमें मैं थोड़ा सा पानी ऐड करूँगी, और जो बाकी के मसाले मैंने रखे हैं ये सारे डाल दूँगी। मसाला हमारा रेडी हो जाए, फिर उसके बाद हम इसमें सारी सब्जियां डाल देंगे। दाल भी हमारी रेडी हो चुकी है, और अब जी साथ साथ हम यहाँ पे ऑयल गरम कर रहे हैं, साथ साथ कुछ और बना लेते हैं। मसाला रेडी हो चुका है, और अब इसमें तमाम सब्जियां जो है वो मैं डाल दूँगी। और इधर दाल को तड़का लगाने के लिए जो ऑयल गरम हो रहा है एक पैन में, ये सारी सब्जियां अब इसके अंदर जाएंगी।
بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اچھے سے مکس کر لیتے ہیں۔ اور اس میں 1/2 کپ پانی ڈال کے اس کو ہلکی آنچ پہ ڈھانپ دوں گی۔ ½ کپ اس میں جائے گا پانی، اور اس کو اب میں ڈھانپ دوں گی تاکہ ہلکی آنچ پہ ہماری جو سبزیاں ہیں یہ گل جائیں۔ جب ہلکی آنچ پہ سبزیوں کو آپ گلنے کے لیے چھوڑیں گے تو آپ کے جو وٹامنس ہیں وہ بھی ضائع نہیں ہوں گے، اور اس کا ایک ٹیسٹ بھی جو ہے وہ بہت مزے کا بنے گا۔ تو اب ڈرائی ہو چکا ہے پانی جو ہم نے تھوڑا سا ڈالا تھا۔ واو، دیکھیں کہ ماشاءاللہ کتنی اچھی جو ہماری ویجیٹیبل ہے وہ گل چکی ہے، اور پانی بھی اس میں سے ڈرائی ہو چکا ہے۔ آئل جو گھی ہم نے ڈالا ہے گھی باہر آ چکا ہے، اور اب ہم اس کو تھوڑا سا بھون لیں گے۔ اور بھوننے سے پہلے ہم نے جو یہ میتھی رکھی ہے، یہ تقریباً میں نے لی ہے 1 ٹیبل اسپون۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں میتھی ڈالوں گی اس میں، اور 2-3 جو مرچ تھی ہری وہ میں نے کٹنگ کر کے ڈالی تھی، اور کچھ میں مرچ جو ہے اس میں ایڈ کروں گی ثابت۔ اس کو اب اچھے سے بھون لیتے ہیں سبزی کو، اور ہمارے یہ ویجیٹیبل بھجیا جو ہے یہ ریڈی ہو گیا۔ پھر میتھی سے تو اور ہی خوشبو میں اضافہ ہوا ہے، بہت اچھی خوشبو پھیل گئی ہے سارے کچن میں۔ اور مختلف کلر کی ویجیٹیبل آپ دیکھیں آپ کتنی اچھی لگ رہی ہے۔ اب جی ہوگی گرم گرم روٹیاں، اور ساتھ اس کے بنائیں گے پودینے کا رائتا۔ بہت ہی مزے کا ہوگا یہ ہمارا لنچ، ساتھ کچھ دال، کچھ بوائل چاول۔ دال بھی ہماری جو ہے وہ بالکل ریڈی ہو چکی ہے۔ ناظرین، میں نے آپ کو ایک اور چیز بتائی تھی کہ جب بھی آپ شلجم بنائیں، شوربے والے شلجم کا سالن بنائیں، میں نے گوشت شلجم بھی آپ کو بتایا تھا، اور شلجم جیسے بھی آپ بنائیں اس میں آپ نے تھوڑی سی چینی ضرور ڈالنی ہے، کیونکہ ایک شلجم کی آپ کو پتہ ہے ایک کڑواہٹ ہوتی ہے جو گلے میں لگتی ہے۔ اور یہ دیکھیں تھوڑی سی، اتنی زیادہ نہیں، یہ ½ ٹی اسپون تقریباً یہ میں اس میں چینی ایڈ کروں گی، اور اس کو اب میں بھون رہی ہوں تو ساتھ ساتھ یہ بھی اس کے حل ہو جائے گی، اور وہ جو ایک شلجم کی کڑواہٹ ہے وہ ختم ہو جائے گی۔ یہ ڈالنا نہ بھولیے گا، یہ ضرور چینی کے کچھ دانے جو ہیں وہ آپ نے ضرور اس میں شامل کرنے ہیں، تاکہ آپ کو وہ شلجم کی جو ایک کڑواہٹ ہے وہ بالکل بھی نہیں رہے گی، اس کے اندر آپ کو محسوس نہیں ہوگی، اور جو اس کا ٹیسٹ ہے سالن کا وہ بہت ہی مزے کا ہو جائے گا۔ اور ابھی تک اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز آپ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔ میری ویڈیو پسند آئے تو اسے لائک کریں اور شیئر کیجیے گا زیادہ سے زیادہ اپنی فیملی میں، اپنے دوستوں میں۔ تو لیجیے ناظرین، اچھے سے میں نے اس کو بھون لیا ہے، اور ہماری یہ آج کی ریسیپی بالکل ہو چکی ہے ریڈی، اور اب ہم اس کو ڈش آؤٹ کرتے ہیں۔ آنچ کو اب ہم بند کر دیں گے، چولہا آف کر دیا اب ہم نے۔ تو لیجیے ناظرین، ہمارا بھجیا جو ہے وہ ریڈی ہو چکا ہے، اور اسے ڈش آؤٹ کر دیا گیا ہے۔ بہت ہی مزے کا، بہت ہی پیاری خوشبو آ رہی ہے میتھی کی اور تمام ویجیٹیبلز کی، اور دیکھیں کہ کتنا شاندار نظر آ رہا ہے مختلف کلرز میں۔ انشاءاللہ تعالی میری آج کی یہ ریسپی آپ کو ضرور پسند آئے گی، اور اگر پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا، اور اسے بنانا بھی ضرور ہے، آپ لوگوں نے ایک دفعہ آپ نے ضرور ٹرائی کرنا ہے۔ اور انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ٹائم ایک نئی ویڈیو کے ساتھ دوبارہ آئیں گے، تب تک آپ اپنا اور اپنی فیملی کا خاص خیال رکھیے گا۔
آپ کا اور ہم سب کا اللہ نگہبان۔